बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल रोज़ दा हाल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है कैसर खान तनोली। कैसर तनोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, व्लॉग का मौजू आपसे शेयर करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स, आने वाली व्लॉग्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। नाज़रीन, अगर हम ये कह लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बारहा वो कहते रहे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर वन साइडेड खेल रहे हैं, हमारे साथ ज्यादती हो रही है, तो बिल आखिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब को ख़त लिख दिया और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनके साथ दो अरकान की जो रिटायरमेंट का वक्त अब पहुंच चुका है, रिटायर होने जा रहे हैं और नई तैनाती के लिए उनको ख़त लिख दिया गया है। और कैसर खान तनोली की जानिब पढ़ेंगे, बहुत सारे गुफ्तगू करनी है कैसर तनोली से तमाम तर मामलात के ऊपर। सबसे पहले तो कैसर तनोली, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो अरकान की रिटायरमेंट का वक्त हो गया है, नए अरकान की तैनाती के लिए और बेखुसूस चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए क्या खबरें हैं, कौन आ रहा है? बहुत शुक्रिया सदीक। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो इस वक्त मौजूद हैं सिकंदर सुल्तान राजा साहब, ये आपको पता है कि एक प्रोसेस के थ्रू बिल्कुल पीटीआई की हुकूमत ने अपोजिशन के साथ मुशावरत करके बिल्कुल। इनकी अपॉइंटमेंट की थी, ठीक है। और बाद में इनको फिर शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया कि इन्होंने रिग इलेक्शन करवाए, इन्होंने हमारे साथ बड़े जुल्म और ज्यादतियाँ की और इन्होंने सिस्टम का जो है ना इलेक्शन कमीशन से और इस निज़ाम से लोगों का एतमाद जो है वो ख़त्म कर दिया। मतलब कि शदीद तरीन तनकीद जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनके जो रकीन हैं उन्होंने बर्दाश्त की और स्टिल वो कर रहे हैं और शायद आगे आने वाले दिनों में भी उनको तनकीद का निशाना बनाया जाएगा। लेकिन एक सिस्टम के थ्रू आपको पता है कि ये सारी तैनातियाँ होती हैं, उसमें अपोजिशन को आपने अपोजिशन लीडर को जो है एतमाद में लेना होता है, उनसे मुशावरत करनी होती है। कुछ तजवीज़ वो पेश करते हैं, कुछ नाम वो पेश करते हैं, कुछ नाम हुकूमत की तरफ से पेश किए बिल्कुल जाते जी, हैं सही। और फिर बाहमी मुशावरत से ये फैसला होता है। इसी तरह मैंने पहले कहा ना कि ये जो तैनाती थी ये उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी और उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब थे। उन्होंने बिल्कुल शहबाज शरीफ साहब जो उस वक्त अपोजिशन लीडर थे उनके साथ बाहमी रजामंदी के साथ मुशावरत करके ये तैनाती की थी और अब शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं और उन्होंने अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब को खत लिखा है और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो अरकान के हवाले से उन्होंने राय मांगी है। उन्होंने पूछा है कि आप कोई नाम तजवीज़ करना चाहते हैं, लेकिन मैंने बताया ना कि एक प्रोसेस है, एक सिस्टम है, उस सिस्टम की सारी तहत ये तैनातियाँ होती हैं। तो बाद में आपको पसंद आए ना आए, बाद में आपको लगे कि शायद ये हमारे मुखालिफ हो गए या खिलाफ हो गए, ये चीज़ें जैसे होनी चाहिए थी वैसे नहीं करे, तो फिर वो आपकी अपनी राय है। लेकिन पहले भी तरीक़ाकार अडॉप्ट किया गया, अभी भी यही अब है। भी वही अडॉप्ट किया जाएगा। तो दो तीन लोगों के नाम चल रहे हैं इस वक्त कि जिनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया जा सकता है, लेकिन कुछ हतमी नहीं है अभी, क्योंकि चीज़ें तब्दील होंगी और ये सिलसिला ईद के बाद जो है वैसे क्या लगता है कौन से सूबे से आ रहे हैं? पंजाब से ही हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस वक्त पंजाब से ही होंगे, अच्छा, लेकिन अभी मैं कहना कि अभी कुछ चीज़ें फाइनल नहीं है, शायद अपोजिशन के साथ लेकिन ये मामला कंफर्म है पंजाब से ही होगा, 90% चांसेस हैं। मेरी जो राय है, जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक ये पंजाब से ही होंगे। लेकिन फिर भी मैं ये कह रहा हूँ कि अभी चीज़ें क्लियर नहीं है, जी जी जी, कंफर्मेशन नहीं है। ईद के फ़ौरन बाद इसके ऊपर अमल जो है शुरू हो जाएगा। तेज़ी से शुरू हो जी जाएगा, जी। मुशावरत तेज़ी से शुरू हो जाएगी, मीटिंग्स होना शुरू हो जाएंगी, नाम आने सामने शुरू हो जाएंगे। अभी ऐसा कुछ चीज़ें जो है ना वो सामने नहीं आई, लेकिन अंदरूनी खाना जारी बात है, राब्ते होते हैं और राब्तों में जब किसी से आप रब्ता करते हैं तो उसकी रजामंदी पूछी जाती है। तो कुछ लोगों से रब्ता किया है जिनका स्ट्रॉन्ग फैमिली बैकग्राउंड है और जो तगड़े ब्यूरोक्रेट हैं उनको लाया जा सकता है। अच्छा, इसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदें एक बार फिर से कुछ उनके साथ जुड़ भी गई हैं, ज़्यादा भी हो गई हैं कि यार चलो हमारे कुछ मामला, शायद आपने देखा कि इलेक्शन में जिस तरह के निशानात अलाट किए गए, इंतखाबी निशानात, के हो गया, बूट हो गया, मुख्तलिफ निशानात जो जो अलाट गुजर किए गया गए। ना यार के नज़दीक, जो गुजर गया वो माजी का हिस्सा बिल्कुल इसी तरह। है और जो होगा वो मुस्तकबिल है, उसके बारे में कोई जानता नहीं है, बिल्कुल इसी तरह ठीक है। है। हाल में आप रहे हैं, आपके साथ हाल में क्या है? लेकिन खान साहब तो हाल में नहीं रहते, खान साहब हाल तो में कहते आप रहे हैं। हैं, हाल में चीज़ों को आप देखें कि किस तरफ हैं। हाल में आपके पास आपका कोई हाल नहीं है, मौजूदा जो हालात हैं इसमें आपका कोई हाल नहीं है। आप बहुत बुरे हालात का सामना कर रहे हैं खान साहब को अभी भी जो एडवाइजर्स हैं ख़राब कर रहे हैं। इस वक्त। एडवाइजर्स मैं समझता हूँ कि शायद वो एडवाइजर्स को सुन भी नहीं रहे या एडवाइजर्स की इतनी बात मानते भी इसलिए नहीं है क्योंकि वो कोई रिजल्ट नहीं दे सके और
وہ مجبور ہیں, ان کے پاس چوائس کوئی نہیں ہے نا, خود تو جیل میں ہیں, بالکل اسی طرح مجبور ہیں, ان کے پاس چوائس کوئی نہیں. اور یہ جو باہر سے لوگ ملاقاتیں کرنے کے لیے جاتے ہیں, مختلف وکلا اور جو فیملی ممبرس, وہ ان کو صرف تسلیاں اور راستے بتا سکتے ہیں کہ جی ایسے کر سکتے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں, ہم وہ کریں گے, لیکن وہ سب سے ناخوش ہیں. یہ میں آپ کو اندر بات کرتا ہوں, لیکن راستہ ان کو پتہ ہے کہ یہ ہاں, تو اس کے لیے جو کوششن کرتے ہیں, اس کی بڑی کوششیں کرتے ہیں کہ شاید وہاں سے کوئی پازیٹیو رسپانس آ جائے, لیکن ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہے. اور نہ ہی مجھے لگتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں, مطلب کہ اگلے 2-4-6 مہینوں میں ایسی کوئی بات ہونے والی ہے. اچھا کوئی ایسا معاملہ نہیں ہو. جہاں تک چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی ہے کہ اگر کوئی نئے چیف الیکشن کمشنر آئیں گے یا ممبران 2 مزید آئیں گے, تو اس سے کوئی پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ حاصل ہوگا, سختیاں نرمیوں نہیں بدلیں گی, ان پہ کم ہو جائیں گی. یہ بھی ایک فضول سی بات ہے. یہ اچھا بھی ایک ایسی بات ہے جس کے اندر کوئی وزن نہیں ہے, اور کوئی وہ ایک آپ کو پتہ ہے کہ آئینی ادارہ ہے, وہ اپنے سسٹم کو, اپنے نظام کو ویسے ہی چلائے گا جس طرح سے آئین پاکستان نے ان کو بتایا ہے, جس طرح سے آئین پاکستان کہتا ہے. بالکل اسی طرح. تو لیکن جس طرح انہوں نے غلطیاں کی اپنے تمام تر معاملات کے اندر, مخصوص نشستیں ان کے ہاتھ سے گئی, ابھی بھی امیدیں لگائے میں شاید کہ مخصوص نشستیں واپس آ جائیں. غلطی نہیں, بلنڈرز اتنے بڑے بڑے, آپ نے اتنی سیٹیں جیتی, آپ نے آزاد حیثیت سے ہیں, تو آپ آزاد بیٹھتے, آپ نے وہ ایک جماعت کے ساتھ اسٹامپ پیپرز بنا کے دے دیجیے کہ ہم نے ان میں ان کے ساتھ شمولیت اختیار کر لی ہے. تو آپ نے کیا کیا؟ سپریم کورٹ نے تو کہا کہ بچے کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جب آپ ایک جماعت میں شامل ہو گئے ہیں, پھر آپ اس جماعت اپنی پارٹی کی کیسے مانگ سکتے ہیں؟ آپ اس جماعت کے ممبر ہیں, آپ اس جماعت سے منسلک ہو گئے ہیں, آپ اس جماعت کو اگر آپ چھوڑتے ہیں تو پھر بھی آپ اس کی وفاداری تبدیل ہوگی ہے, پھر آپ کی سیٹ جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے. لیکن آپ پتہ نہیں کہتے ادھر سے کوئی راستہ مل جائے, کچھ ہو جائے, ادھر سے چلے جائیں, ادھر سے چلے جائیں, یہاں سے کوئی راستہ آ جائے, تو اس طرح سے سسٹم نہیں چلتا. یہ تو کہتے ہیں خود کریں تو ٹھیک ہے, دوسرا کرے غلط. ان کی چلتی تھی ابھی تک, ان کا جھوٹ بھی بکتا تھا, ان کی جو یہ بات کرتے تھے بانی کے جو پیروکار تھے نا, یہ جو ان کے ہمنوا تھے, تو وہ جو کہتے تھے لوگ سچ مان لیتے تھے, مطلب جھوٹ زیادہ بولتے تھے, سچ اس میں کم ہوتا تھا, تو وہ جھوٹ زیادہ بکتا تھا. لیکن لوگ آپ کو نہیں لگتا کہ زیادہ امپریس ہوئے انہوں نے, کہنا تو نہیں چاہیے لیکن انہوں نے جو آپ کو پتہ ہے ہر ویڈیوز بھی کئی آئی, آڈیوز بھی کئی آئی جو کہتے ہیں اسلامی ٹچ دے دو, اسلامی ٹچ دے دو. سارے ٹچ دیے انہوں نے, ہر طرح کی کوشش کی ہے, کوئی چیز نہیں چھوڑی. اور تو چھوڑے ہیں پیری مریدی اور وہ اب افشاں لطیف کو جانتے ہیں, افشاں لطیف بڑا جنہوں نے بانی کے خلاف یا عمران خان صاحب کے خلاف انہوں نے کہا جی کہ بچوں کے جو ہے معصوم بچوں کی جو ہے نا بلیاں چڑھاتے ہیں. جی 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 جی, وہ آج بھی افشاں کو اگر آپ بلا لینا, میں اس سے رابطے میں ہوں, میرے ساتھ ان کی بات چیت ہوتی ہے, وہ ایسی ایسی باتیں کرتی ہیں, ویسے ایسے انکشافات کرتی ہیں. ان کی سرکاری نوکری چلے گی, آپ کو پتہ ہے, اچھا بچیاں نہ دینے کی وجہ سے ان کے ادھر سے بہت ساری باتیں ہیں, ٹھیک ہے. تو پھر کوشش کریں گے انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی بیٹھیں, بات چیت کریں, وہ بہت بہتر انداز میں چیزوں کو بیان کریں گی. وہ کہتے ہیں کہ ایسے ایسے ظلم ہوتے رہے ہیں, ایسے ایسے ظلم ہوتے رہے ہیں کہ کسی اسلامی ملک کے اندر اور اتنی بڑی پوزیشن میں رہتے ہیں, بڑے نام کے ساتھ اگر کوئی یہ کام کر سکتا ہے, تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ بندہ کس پہ اعتماد کرے گا. تو معاملات بہت بگاڑ کی طرف گئے ہیں, چیزیں بہت بگڑی ہیں, اور الزامات اور خاص طور پہ مختلف طریقہ کار, میں نے کہا نا کہ کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے کہ کوئی بھی طریقہ اپنا کے اقتدار تک پہنچ جائیں. اقتدار کا جو مزہ ہے نا, وہ بہت ظالم نشہ ہے, وہ اترتا نہیں ہے اتنی آسانی سے. تو چاہے وہ جسی کو بھی لگ جائے, اس کے لیے بندہ پھر ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہوتا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ بازی میں بھی اور ابھی حال میں بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو کہ شاید کبھی کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا, یا شاید کبھی کوئی کہے گا یار ایسا بھی ہو سکتا ہے, یار ایسے بھی کرے گا اس ملک کے ساتھ, اس ملک کی عوام کے ساتھ, اس ملک کے لوگوں کے ساتھ, صرف اس لیے کہ میں اقتدار میں ہوں. کیسر تولی بہت شکریہ. ناظرین ویلاگ کا اختتام کریں گے, اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, فیس بک پیج کو لائک, فالو اور شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.